ब्रिगेडियर रिटायर्ड वकार खान साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। पाक फौज के 2 रिटायर्ड अफसरान को फौजी एहलकारों को बगावत पर उकसाने के इल्जाम में सजा सुना दी गई है। किस तरह से देखते हैं आप इस फैसले को? आई थिंक इसकी रिक्वायरमेंट भी थी, स्पेशली आफ्टर 7th में। अगर आप देखें जिस तरीके से इन लोगों ने इंसाइट की है वायलेंस और दे वेपनाइज द इंफॉर्मेशन इनटू वायलेंस, और इसमें बड़ी ओपन कॉल है। अगर आप 7 मई के वाकयात देखें, इसके अंदर ये पूरा रनिंग कमेंट्री कर रहे थे 7-7 8-8 घंटे, एंड दे थॉट कि जी दे विल बी एबल टू, शायद खुदा ना खास्ता फौज में कोई रेवोल्यूशन आ जाएगा या रिवोल्ट हो जाएगा, बगावत हो जाएगी। उसके अलावा फिर उसके बाद लेटर ऑन एक नैरेटिव है कॉन्स्टेंटली अटैकिंग पाकिस्तान आर्मी, रैंक एंड फाइल और फिर सीनियर लीडरशिप को। और अगर इसको देखें, सबसे ज्यादा रेजोनेट इसको 2 एंटिटीज करती हैं। एक भारत है, स्पेशली इनके चैनल्स के लिए बड़े फेवरेट हैं दोनों। चूंकि अभी रैंक इसके साथ नहीं लगता दोनों के, तो अभी इसको जो है आदिल राजा और जो है ना बेसिकली हुसैन मेहदी कह के पुकारा जाए। बाकी जो है इसमें दूसरा जो आई थिंक रेजोनेट कर रही थी वो एक पॉलिटिकल पार्टी है, एंड इट इज सो अनफॉर्चुनेट कि ये बड़ा सेलिब्रेट करते थे कि शायद इनसाइड इन्फॉर्मेशन है। अदरवाइज अगर आप देखें तो 80% इसमें मटेरियल कंकॉक्टेड होता था और उसके थ्रू एक डेली का नैरेटिव है। एट टाइम मैं आई वंडर कि यार ये लोग काम क्या करते हैं। अगर 8-8 घंटे ये बैठ के यूट्यूब पे, तो ये अर्न कैसे करते हैं? तो साफ ज़ाहिर है इनको कहीं ना कहीं से डॉलर्स आ रहे हैं, मोस्ट प्रॉब्ली फ्रॉम इंडियन एजेंसी लाइक रिसर्च एनालिसिस विंग है, या अगर पॉलिटिकल पार्टी के कोई लोग उनको फंड करें। सो ये आई थिंक फैसला बड़ा ऑलरेडी अवेटेड था, और इस लिहाज से एक डिटरेंस भी होगी विद इन पाकिस्तान एंड आउटसाइड कि अगर फौज के रिटायर्ड अफसरान भी इस तरह करेंगे तो दे विल बी टेकन टू टास्क। और ये तमाम ममालिक आप देख लें, चाहे इंडिया है चाहे वेस्ट है, इस तरीके से कोई भी बर्दाश्त नहीं करता इस नॉनसेंस को। मेरे ख्याल में ये बड़ा टाइमली डिसीजन है, और इंशाल्लाह भी कोशिश होगी कि थ्रू इंटरपोल इनको लाया जाए और ये फिर जेल की चक्की पीसे यहाँ पे बैठ के। जी सर, ये भी कहिएगा कि सफाई का मौका दिया गया था लेकिन वो पेश नहीं हुए, तो क्या अभी भी गुंजाइश मौजूद है, उन्हें सुना नहीं गया, उनको मौका मिल सके? जिसमें देखें ये सारा बेसिकली फॉल्स नैरेटिव है। बड़ा क्लियरली साफ ज़ाहिर है मिलिट्री कोर्ट्स हैं, इन लोगों ने तो सर्व भी, इनको पता है कि सिस्टम कैसे काम करता है। में पूरा फेयर ट्रायल है, दे कैन बेसिकली टेक सर्विसेज ले सकते हैं, काउंसिल की वकील रख सकते हैं। लेकिन अगर कोई बंदा पेश ही नहीं हो रहा तो साफ ज़ाहिर है फिर उसकी एब्सेंशिया में भी सजा सुनाई जा सकती है। एंड स्टिल अगर वो समझते हैं कि उन्हें डिफेंड करना है तो आके दे कैन डिफेंड। लेकिन चूंकि अभी इनके डॉलरों से मुंह भर दिए गए हैं और बाहर इनको बड़ा कंफर्टेबल रखा जा रहा है थ्रू लेट्स से सम ऑफ द होस्टाइल एजेंसीज, तो ये कोशिश करेंगे कि डेफिनेटली ना आए। लेकिन आई एम श्योर स्टेट अगर इस पे पांव रखेगी और पूरी एफर्ट करेगी तो थ्रू इंटरपोल इनको लाया भी जाएगा इंशाल्लाह। जी सर, साथ ही मौजूद रहिएगा। दिफाई तज्जियाकार सैयद मोहम्मद अली साहब ने भी हमें ज्वाइन किया। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। पाक फौज के 2 रिटायर्ड अफसरान को फौजी एहलकारों को बगावत पर उकसाने के इल्जाम में सजा सुनाई गई है। किस तरह से देखते हैं आप इस इकदाम को? समझता हूँ ये इकदाम बहुत अहम है कौमी सलामती के तकाज़ों को पूरा करने के लिए, और क्योंकि जो इनके जराइम हैं कौमी सलामती के खिलाफ वो इतने संगीन थे कि मैं समझता हूँ कि उनको न सिर्फ सज़ा देना बहुत ज़रूरी है बल्कि इसके ज़रिए से जो फ़ौज के अंदर भी एक डिसिप्लिन का निज़ाम है उसको बरकरार रखना जो है बहुत अहमियत का हामिल है। इनके 5 जराइम हैं जो कि बहुत अहमियत के हामिल हैं, जिसकी बुनियाद पे ये सज़ाएं उनको आज दी गई हैं। पहली बात यह है कि रियासत और फ़ौज के खिलाफ जो है बगावत पे उकसाना। नंबर 2 के फ़ौज के अंदर जो रैंक एंड फाइल है उसके सफ़ों में गलत फहमी पैदा करना और जो फ़ौज की क़यादत है उसको बदनाम करना और उसके खिलाफ नफरत पैदा करने की कोशिश करना। तीसरा पहलू ये है कि जो अवाम के दिलों में फ़ौज का एतमाद, एहतराम और भरोसा है उसको नफरत और यानी कि गैर यकीनी से तब्दील करने की कोशिश करना। चौथा पहलू ये है कि ये कई जराइम में भी मुलविस थे। आप जानते हैं कि इनके ऊपर लैंड ग्रैबिंग और ज़मीनों पे कब्जे के हवाले से कई FIR मौजूद हैं, और तो उससे भी तवज्जो उठाने के लिए इन्होंने ये ढोंग रचाया था कि हम सोशल मीडिया का सहारा लें, अपनी पॉपुलैरिटी को इस्तेमाल करें अपने मुकदमात पे असरअंदाज होने के हवाले से। और 5वां पहलू जो सबसे तकलीफदेह है वो ये है कि ये दोनों अफराद का चूँकि फौजी ख़ानदानों से ताल्लुक़ है और जिनके कई नस्लों से लोग फौज में सर्व करते रहे हैं, खिदमत देते रहे हैं, तो मैं समझता हूँ उनके लिए भी ये शर्मिंदगी और नदामत का बायस है ये दोनों अफराद। और मैं समझता हूँ इनको सज़ा देना पाकिस्तान की फ़ौज के अंदर रैंक एंड फाइल पे एतमाद और डिसिप्लिन को बरकरार रखना, उनके मोराल को बरकरार रखना और कौम के अंदर फ़ौज के ऊपर एतमाद और भरोसे को बरकरार रखने के लिए बहुत ज़रूरी था।
سر آپ کی نظر میں یہ سینٹیمنٹ ڈیولپ کیسے ہوا؟ جیسے آپ نے خود ہی ذکر کیا کہ فوجی خاندان ہے ان کا، بہت عرصے سے ان کے جو بزرگ ہیں وہ فوج میں تھے اور سرو کرتے رہے ہیں، خود بھی فوج میں سرو کرتے رہے ہیں، جو آج بنے ہیں جس حد تک پہنچے تھے اسی فوج اسی ملک کی وجہ سے بنے تھے، تو یہ سینٹیمنٹ ہے کیا جس وجہ سے یہ بغاوت تک پہنچے؟ دیکھیے اس کی 3 وجوہات ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ ایک انفارچونیٹ حقیقت یہ ہے کہ بعض لوگ جو کہ زیادہ محنتی نہیں ہوتے، زیادہ قابل نہیں ہوتے اور زیادہ آنیسٹ اور سنسیئر نہیں ہوتے، وہ آپ جانتے ہیں کہ کسی بھی ادارے اور پروفیشن میں زیادہ آگے تک نہیں جا سکتے. تو یہ دونوں افراد جو ہیں بہت جلدی فوج چھوڑ گئے تھے لوور رینکس میں. دیکھیں اگر ان میں قابلیت ہوتی، سنسیئرٹی ہوتی اور یہ محنتی ہوتے تو یقیناً یہ اگلے رینکس تک جاتے. تو اس کے بعد سے انہوں نے یہ کرپشن میں ملوث ہوئے. کئی ان کے اوپر ایف آئی آر موجود ہیں، جس طرح میں نے پہلے عرض کیا. لینڈ گریبنگ اور زمینوں پہ یہ فوج کے ریٹائرڈ افسران کا نام استعمال کر کے قبضے کرتے تھے، جس کے ذریعے سے فوج کو بھی بدنام کرتے تھے اور غیر قانونی طور پہ کرپشن اور پیسے معصوم لوگوں کو لوٹنے کا بھی کام کرتے تھے. اور اس سے پھر یہ توجہ اٹھانے کے لیے انہوں نے سوشل میڈیا کا سہارا لیا تاکہ اپنی مقبولیت میں اضافہ کیا جائے اور اپنے اثر و رسوخ اور پاپولیرٹی کو استعمال کیا جائے ان مقدموں پہ اثر انداز ہونے کے لیے. تو یہ 3 پہلو تھے. پھر اس کے بعد ان کی جو دوسری شادی ہوئی وہ انہوں نے پولیٹیکل ازائلم کے لیے یوز کی اور اس کے بعد انہوں نے ملک کے باہر جا کے جو ہاسٹائل انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں ان سے رابطے اور ان کی رہنمائی میں مزید فوج کے خلاف نفرت اور انتشار پھیلانے والے بیانیے کو مرتب کرنے میں ملوث ہوئے. تو ان کو بارہا موقع دیا گیا، ان کو سمن دیے گئے کہ وہ آ کے اپنا دفاع کریں، لیکن چونکہ ان کے پاس دفاع میں کچھ تھا ہی نہیں تو پھر آخری طور پہ پورا ان کو موقع دینے کے باوجود ان کو بالآخر قرار واقعی سزا دی گئی، جو کہ میں سمجھتا ہوں بہت ضروری ہے تاکہ فوج کے اوپر عوام کا بھی اعتماد رہے، فوج کی صفوں میں بھی ڈسپلن قائم رہے اور عالمی طور پہ بھی یہ پیغام جائے کہ فوج جو ہے پاکستان کے قومی سلامتی کے اوپر حملہ آور ہونے والے لوگوں کو کبھی معاف نہیں کرتی اور نہ اس کی کسی کو اجازت دی جا سکتی ہے. جی سر، ساتھ ہی موجود رہیے گا. ماہر قانون راجہ خالد صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا. سر بہت شکریہ آپ کے وقت کا. پاک فوج کے 2 ریٹائرڈ افسران کو فوجی اہلکاروں کو بغاوت پر اکسانے کے الزام میں سزا سنا دی گئی ہے. کس طرح سے دیکھتے ہیں آپ اس اقدام کو، اور یہ بھی بتائیے گا کہ ان کے پاس لیگلی کیا کوئی آپشن موجود ہے؟ جی لیگلی آپشن موجود ہے. وہ پاکستان میں آگے سرنڈر کریں اور متعلقہ کورٹ سے رجوع کریں، اس کورٹ کو اپنی کورٹ کی مرضی پہ چھوڑیں اپنے آپ کو، تو اس کے بعد پھر وہ کورٹ دیکھ سکتی ہے. لیکن یہ دیکھیے یہ ٹرائل ان ایبسینشیا ہوا ہے اور شاید یہ اس کے خلاف پروپیگنڈا کیا جائے کہ ملزمان کو سنے بغیر ان کے خلاف سزائیں اناؤنس کر دی گئی، انہیں کنوکٹ کر دیا گیا. لیکن ٹرائل ان ایبسینشیا یعنی مینز کے ٹرائل ان ایبسینس کا تصور موجود ہے. یہ 2nd ورلڈ وار کے بعد کام شروع ہو گیا تھا اور نیورمبرگ میں ٹرائل ان ایبسینشیا ہوا. پھر 1967 میں اسٹاک ہوم میں ایک ٹریبونل قائم ہوا، یہ جسے رسل ٹریبونل کے نام سے یاد کیا جاتا ہے. اور دو کہ اٹ واز سمبولک، انہوں نے پوسٹ ویتنام وار میں جو امریکن انوالو تھے، امریکہ کی لیڈرشپ انوالو تھی، انہیں سزائیں سنائی تھی. پاکستان کا جو قانون ہے اس کی طرف اگر ہم آتے ہیں تو پاکستان کا قانون CRPC جو سول پروسیجر کوڈ ہے اس کی سیکشن 87 اور 88 یہ کہتی ہے کہ اگر کوئی ملزم باوجود اس کے کہ جو بھی قانون کے مطابق گنجائش بنتی ہے وہ سارے میئرز لیے گئے لیکن وہ کورٹ میں حاضر ہونے سے قاصر رہے، دانستہ طور پہ روح پوش ہیں، ایبسکانڈر ہیں اور وہ پروکلیمڈ اوفینڈر ہیں، اشتہاری ملزم ہیں، تو پھر جب کورٹ یہ دیکھتی ہے کہ اب وہ کسی صورت میں حاضر نہیں ہو رہے اور اپنی طرف سے وہ اپنی اٹموسٹ کوشش کر لیتی ہے ان کی حاضری کو یقینی بنانے کے لیے، تو حاضر نہیں ہوتے، ایسی صورت میں دفعہ 512 CRPC کے تحت ان کا چالان مرتب کر کے کورٹ میں پیش کیا جاتا ہے اور ایویڈنس ان کی عدم موجودگی میں ریکارڈ ہوتی ہے. لیکن یہاں پہ تھوڑے سا بار یہ ہے کہ فائنل ججمنٹ اناؤنس نہیں کی جاتی. لیکن ہمارا جو سپریشن آف ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز کا قانون ہے 1975 کا، اس میں ٹرائل ان ایبسینشیا کا تصور موجود ہے. لائک وائز جو ہمارا قانون ہے نیب آرڈیننس کا، اس میں ٹرائل ان ایبسینشیا کا تصور موجود ہے. اور اسی طرح جو ہمارا اینٹی ٹیررزم ایکٹ ہے اس میں ٹرائل ان ایبسینشیا کا تصور موجود ہے. انڈیا کے اندر یہ جو مشہور زمانہ مابسٹر ہیں
दाऊद इब्राहिम, उनका ट्रायल हुआ एब्सेंशिया में, मुल्ला उमर का ट्रायल अफगानिस्तान में हुआ उसामा बिन लादेन को पनाह देने पे, और सलीम अयुद्दीन का ट्रायल वहाँ पे हुआ बांग्लादेश में 2016 में, और उन्हें मौत की सजा सुनाई गई। इसी तरह कोसोवो लिबरेशन आर्मी के लीडर थे, उन्हें वहाँ पे जो यूगोस्लाविया की कोर्ट थी, ट्रायल इन एब्सेंशिया में सजा सुनाई गई। तो ये ट्रायल इन एब्सेंशिया का तस्वर भी मौजूद है, और मुल्जमान के पास अब ये है कि अपीलेट कोर्ट भी मौजूद है, वो आए कोर्ट में सरेंडर करें और अपील करें उस फैसले के खिलाफ। और पाकिस्तान की बाकी सिविल कोर्ट्स भी मौजूद हैं, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट, तो लिहाजा वो उनके आने पे ही ये सारा काम हो सकता है। लेकिन ये मेरे ख्याल में प्रॉपर मेजर है जो कोर्ट की तरफ से लिया गया, अथॉरिटी की तरफ से लिया गया, चूंकि पाकिस्तान से बाहर बैठ के पाकिस्तान को बदनाम करना और आर्मी के लोगों को सीड्यूस करना, ये और आर्मी के खिलाफ या मुल्क पाकिस्तान के खिलाफ बगावत पे उकसाना बहुत संगीन किस्म का जुर्म था, जिसकी उन्हें करार वाकई सजा दी गई।